अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं हूँ हाफिज़ शेराज अहमद और आज हम सीखेंगे सूरह तौबा का रुकू नंबर 14। आपने मेरे साथ लफ्ज़ ब लफ्ज़ दोहराते जाना है। सबक को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुअमिनीना अनफुसहुम व अम्वालहुम बिअन्न लहुमुल जन्नह युक़ातिलूना फ़ी सबीलिल्लाहि फ़यक़्तुलून व युक़्तलून वअदन अलैहि हक़्क़न फ़ित्तौराति वल इंजीलि वल क़ुरआन वमन औफ़ा बिअहदिही मिनल्लाहि फ़स्तबशिरू बिबैइकुमुल्लज़ी बायअतुम बिह वज़ालिक हुवल फ़ौज़ुल अज़ीम। अत्ताइबूनल आबिदूनल हामिदूनस साइहूनर राकिऊनस साजिदूनल आमिरून बिलमारूफि वन्नाहून अनिल मुनकरि वल्हाफिज़ून लिहुदूदिल्लाह वबश्शिरिल मुअमिनीन। आपने सीखने के बाद इसे मुकम्मल पढ़ने की कोशिश करनी है मिला मिला के। अत्ताइबूनल आबिदूनल हामिदूनस साइहूनर राकिऊनस साजिदूनल आमिरून बिल मारूफ الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعظة इसे मिला के पढ़ेंगे तो यहाँ पे भी इदगाम होगा, गुन्ना होगा। अम मौइज़तिन वअदहा इय्याह फलम्मा तबय्यन लहू अन्नहु अदुव्वुल लिल्लाहि तबर्रअ मिन्हु
إن إبراهيم لأواه حليم وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم صدق الله العظيم.